अस्सलाम वालेकुम, GTV न्यूज़ के साथ मैं हूं सबा शहजाद और मैं हूं गौहर इशरत। हेडलाइंस आपने जानिए, बात करेंगे तहरीक अदम एतमाद की। मुत्तहदा अपोजिशन ने कप्तान की विकेट गिरा दी। इमरान खान मुल्क के वज़ीर आज़म नहीं रहे। कौमी असम्बली में इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई है। 174 अरकान ने तहरीक के हक में वोट दिया, जबकि PTI के मुनहरिफ अरकान ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। नए कायदे ऐवान का इंतखाब पीर के रोज होगा। इजलास का मजीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। आप वक्त ज़ाया न करें, वोट कराएं। कल को मैं नहीं चाहता हूँ कि हम आपके खिलाफ भी सुप्रीम कोर्ट में जाएं। वोट करवाएं, अदालत का हुक्म मानो। कौमी असेंबली का गैर मामूली इजलास हफ्ते की सुबह 10:30 बजे स्पीकर असद कैसर की सदारत में शुरू हुआ, जो नमाज और अफ्तार के वक्फों के बाद रात गए तक जारी रहा। इजलास के दौरान कई बार अपोजिशन अरकान ने वजीर आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग कराने का मुतालबा किया और वोटिंग कराओ के नारे भी लगाए। नमाज इशा के वक्फे के बाद इजलास 2 घंटे की ताखीर से दोबारा शुरू हुआ तो असद कैसर ने स्पीकर के ओहदे से मुस्ताफी होने का ऐलान कर दिया। मैं स्पीकर के ओहदे पे मजीद नहीं रह सकता और मैं अपने ओहदे से इस्तीफा देता हूँ। जिस पर पैनल ऑफ चेयर के रुकन अयाज सादिक ने स्पीकर की जिम्मेदारियां संभाल ली और अपोजिशन की अदम एतमाद तहरीक पर वोटिंग कराने का ऐलान किया। रात 12 बजने पर इजलास 2 मिनट के लिए मुलतवी कर दिया गया। जी, मैं प्रोसेस को 1 मिनट के लिए रोक रहा हूँ। The House is adjourned to meet again on Sunday 10th April 2022 at 12:02 AM. That means 12:02 तक के लिए adjourn कर रहे हैं। 12:02 पर इजलास दोबारा शुरू हुआ तो स्पीकर अयाज सादिक ने तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग कराई। पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, MQM समेत अपोजिशन जमातों के अरकान ने राय शुमारी में हिस्सा लिया। PTI के मुनहरिफ अरकान ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। तहरीक अदम एतमाद पर कार्रवाई के दौरान तहरीक इंसाफ के सिर्फ 2 अरकान हुकूमती बेंचों पर मौजूद थे। असद कैसर ने कौमी असम्बली की स्पीकरशिप से इस्तीफा देने से कबल कहा कि इमरान खान से बहुत पुराना ताल्लुक है। मैं आइन का पाबंद हूँ। स्पीकर की कुर्सी पर बैठकर आइन का तहफ़्फ़ुज़ मेरा फ़र्ज है। असद कैसर का कहना था कि मुझे काबीना की तरफ से मुबैना गैर मुल्की लेटर मिल गया है। मैं स्पीकरशिप से मुस्ताफ़ी हो रहा हूँ। मुझे वफाकी काबीना की जानब से इंतहाई अहम खुफिया दस्तावेजात मुताबिक कानून भिजवाई गई हैं। इन दस्तावेजात के मुताले और गौर से हुकूमती अरकान के मौक़िफ़ को तक़वियत मिलती है। मैं आइन का पाबंद हूँ। अपने हल्क का जो मैंने उठाया हुआ है, हल्क का अहम तरीन मुतालबा यह है कि स्पीकर की कुर्सी पर बैठ कर मैं रियासत पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सालिमियत का तहफ़्फ़ुज़ करूँ। चुनांचे मैंने ये फैसला किया है कि मैं स्पीकर के ओहदे पे मजीद नहीं रह सकता और मैं अपने ओहदे से इस्तीफा देता हूँ। मैंने अपनी ज़िंदगी का बहुत लंबा अरसा अपने लीडर इमरान खान के साथ गुजारा। 26 साल से मैं उसके साथ रहा। मैं चूंकि इस वक्त एक कौमी फरीज़ा है और सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला है, इसको मनोअन तस्लीम करते हुए उसकी जो प्रोसीजर है उसको आगे बढ़ाते हुए मैं जो पैनल ऑफ चेयरमैन है अयाज सादिक साहब, वो बाकी इजलास वो चलाएगा। सबसे पहले हमारे लिए मुल्क है, पाकिस्तान है। हमने अपने मुल्क का सोचना है, अपने पाकिस्तान का सोचना है और यहाँ इस वक्त जो खान साहब ने जो स्टैंड लिया हुआ है वो इस मुल्क की खुददारी और इस मुल्क की ज़रूरत है कि हम अब एक आज़ाद कौम की हैसियत से अपने आप को खड़ा कर सके, एक आज़ादी और खुददार पाकिस्तानी की हैसियत से। वज़ीर आज़म इमरान खान ने क्रिकेट के मैदान में ऑलराउंडर की हैसियत से बहुत सी कामयाबियां समेटी, जिनमें सबसे बड़ी कामयाबी 1992 का वर्ल्ड कप था। शायद वो सियासत के मैदान को भी क्रिकेट की तरह निस्बतन आसान मैदान समझ बैठे। उन्होंने अवाम से कई वादे किए। 3 बरस 7 माह से ज्यादा मुद्दत के दौरे हुकूमत में उन्होंने कितने वादे पूरे किए और कितने ना कर सके, नजर डालते हैं इस रिपोर्ट में। इमरान खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम से 25 अप्रैल 1996 को एक सियासी जमात की बुनियाद रखी। 23 बरस की कड़ी मेहनत के बाद बिलाखिर 18 अगस्त 2018 को आम इंतखाबात में कामयाबी करके वफाकी हुकूमत बनाने में कामयाब हुए। जिस दिन इमरान खान ने हर
عمران خان نے حکومت میں آنے سے قبل عوام سے کئی وعدے کیے جن میں سے ایک بھی پورا نہ ہو سکا۔ ان کا سب سے مشہور وعدہ 1 کروڑ ملازمتیں دینا اور 50 لاکھ سستے مکانات کی تعمیر تھا، جو شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا۔ 3 سال 7 مہینے اور 23 روز تک کپتان کی گردان سیاسی انتقام کی گرد ہی گھومتی رہی۔ آصف علی زرداری، نواز شریف، شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان ان کے دور حکومت میں نشانے پر رہے۔ میرے یہ جو 3 اسٹوڈنٹس ہیں، یہ جو 3 اکٹھے ہو گئے ہیں، یہ تینوں وہ لوگ ہیں جو 35 سال سے ملک پہ حکومت کر رہے ہیں۔ جبکہ عوامی مسائل کا حل انہوں نے کچھ یوں ڈھونڈا۔ ہم نے دیسی مرغیوں کی ان کو انڈے دیں گے، بچے دیں گے۔ یہ میں آج آپ کو وہ چیزیں بتا رہا ہوں جس میں اربوں ڈالر کی ضرورت نہیں ہے۔ اس میں صرف ہمارے پاس یہ بھی ایکسپیریمنٹ ہو چکا ہے، یہ بھی پائلٹ ہو چکا ہے۔ اب ہم نے ان کو اگر ہم ٹیکے لگا کے ان کی مدد کر دیں تو وہ ان کی پروٹین انٹیک بھی بڑھ جائے گا، ان کے پاس مرغیاں بھی ہوں گی، انڈے بھی ہوں گے بیچنے کے لیے۔ تو یہ ایک غریب، میری ساری چیزیں وہ ہیں جو غریب لوگوں کو اوپر اٹھانے کے لیے ہیں اس وقت۔ عمران خان کے دور میں پولیس غیر سیاسی ہوئی اور نہ ہی غربت کا خاتمہ ہوا، بلکہ یومیہ بنیادوں پر بڑھتی مہنگائی نے عوام کا جینا دوبھر کر دیا۔ بھنڈی 200 روپیہ کلو، مٹر 150 روپیہ کلو۔ شہریوں کو بڑی مشکلات کا سامنا ہے۔ سفید چنے ملتے رہے تھے، وہ اب 55 روپے زیادہ ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد دال مسور ہے، وہ بھی 55-60 روپے زیادہ کر دیے گئی ہیں۔ عمران خان کا صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے کیا گیا ایک وعدہ بھی پورا نہ ہوا، بلکہ صحافیوں کے لیے پیکا جیسے قوانین متعارف کرائے گئے۔ عمران خان نے اپنے دور حکومت میں اپوزیشن کو مختلف القابات سے نوازا، جو اب پی ٹی آئی کے کارکنوں کے لیے زبان زد عام ہیں۔ یہ جو 3 اسٹوڈنٹس والی اپوزیشن ہے، جس میں چیری بلاسم بھی ایک ہے، ڈیزل دوسرا ہے، تیسری بیماری ہے اور چوتھا بگوڑا ہے، مریم بی بی جس نے زندگی میں 1 گھنٹے کا کام نہیں کیا، اور کام پہ ٹانگنے والے جس کو ابھی 14 سال میں اردو ہی نہیں بولنی آئی۔ دوسری جانب تحریک عدم اعتماد کی کامیابی پر رات گئے کراچی کے جیالے سڑکوں پر آ گئے۔ ملیر میں پیپلز پارٹی مائنورٹی ونگ کے تحت منائے جانے والے جشن میں بڑی تعداد میں جیالوں نے شرکت کی، نعرے بھی لگتے رہے۔ تقریب کے اختتام پر شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ تھوڑا پرا وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد میں کامیابی پر لاہور میں مسلم لیگ نون کے رہنما کی جانب سے مٹھائی تقسیم کی گئی۔ لیگ رہنما غزالی سلیم بٹ سمیت دیگر سیاسی رہنماؤں نے وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کے نعرے بھی لگائے۔ لاہور میں بھی رات گئے جمعیت علماء اسلام کے کارکن سڑکوں پر نکل آئے۔ لبرٹی چوک پر جے یو آئی کے کارکنان کی بڑی تعداد نے آپ کو بتائیں کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہونے کے بعد اس جشن میں حصہ لیا۔ مٹھائی تقسیم کی، آتش بازی نے سما باندھ لیا۔
मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने किसी से बदला ना लेने का ऐलान कर दिया है। हम मासी की तलखियों में नहीं जाना चाहते और पाकिस्तान को अजीम तर बनाना चाहते हैं। कौमी असम्बली में इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब होने के बाद इनका कहना था कि हम इंतकामी सियासत पर यकीन नहीं रखते, मगर कानून अपना रास्ता बनाएगा और इदारे मुल्क के कानून के मुताबिक अपना काम करेंगे। उन्होंने आखिर में शेर भी पढ़ा। किसी से बदला नहीं लेंगे, हम किसी के साथ नाइंसाफी और ज्यादती नहीं करेंगे, हम बेजा लोगों को जेलों में नहीं भिजवाएंगे, हम बेकसूर लोगों को जेलों में नहीं भिजवाएंगे, लेकिन कानून अपना रास्ता लेगा, इंसाफ अपना रास्ता लेगा, इंसाफ अपना रास्ता लेगा। उसमें ना बिलावल भुट्टो साहब, ना मौलाना फजल रहमान साहब, ना कोई उसमें मुदाखलत नहीं करेगा। इंसाफ का बोलबाला होगा, अदलिया का एहतराम हम दिल से तस्लीम करेंगे और मिलकर मशावरत से इदारों के साथ मिलकर इस मुल्क को चलाएंगे, पाकिस्तान को कायदे आज़म का पाकिस्तान बनाएंगे। कौमी असम्बली में अली मोहम्मद खान ने इजहार ख्याल करते हुए कहा, आज का दिन बहुत से सवाल छोड़े जा रहा है। इमरान खान ने हुकूमत कुर्बान की, गुलामी कबूल नहीं की। मौलाना फजल रहमान इनके कायद को यहूदी और अमरीकी एजेंट कहते थे। ये कैसा एजेंट था जिसको हटाने के लिए अमरीका ने एड़ी का जोर लगा लिया। इन्हें खुशी है कि मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूँ। रोज सिर्फ बहाना है, इमरान खान निशाना है। मुझे फख्र है कि मेरा लीडर खड़ा रहा, झुका नहीं, डरा नहीं। जल इमरान खान इंशाअल्लाह अवाम की ताकत से दोबारा वापस आएगा। जनाब चेयरमैन साहब, मुझे इस बात पे फख्र है कि मेरा लीडर खड़ा रहा, झुका नहीं, बिका नहीं, डरा नहीं, आखिरी गेंद तक खड़ा रहा। और इमरान खान का आप क्या मुकाबला करोगे? उसका एक सिपाही आपके बीच में खड़ा है अल्लाह की तरफ से। जिस मर्द बहरान को मेरे मोहतरम मौलाना साहब यहूदी और अमरीकी एजेंट कहते थे, ये कैसा एजेंट था जिसको हटाने के लिए अमरीका ने ईडी और चोटी की जोर लगा दी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कौम को पुराने पाकिस्तान में वापसी पर मुबारकबाद दी। इनका कहना था कि 10 अप्रैल 1973 को इसी ऐवान में आइन बना था। 10 अप्रैल के रोज ही बेनजीर भुट्टो शहीद जिला वतनी खत्म करके वतन वापस पहुंची थी, जबकि आज फिर 10 अप्रैल को ये तारीख साज फैसला हुआ है। उन्होंने कहा कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। 10 अप्रैल 1986 शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने अपना जिला वतनी ख़त्म करके ज़िया उल हक के ख़िलाफ़ अपना जदोजहद के लिए लाहौर तशरीफ़ ले आए थी। आज 10 अप्रैल 2022 है और जो हमने सिलेक्टेड करार दे दिया था और जो गैर जमहूरी बोझ ये मुल्क 3 साल से उठा रहा था, आज 10 अप्रैल 2022 वेलकम बैक टू पुराना पाकिस्तान। एमक्यूएम पाकिस्तान के सरबराह खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा है कि हमने अपना वादा पूरा किया है। ये लम्हा इनाम से ज्यादा इम्तिहान का है। जमहूरियत ही वो वाहिद रास्ता है जिस पर चलकर हम मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन कर सकते हैं। कौमी असम्बली में सारे ख्याल करते हुए उन्होंने मजीद कहा कि दुआ है ये तब्दीली सिर्फ चेहरों की तब्दीली ना हो। अदम एतमाद की कामयाबी से जो एतमाद मिला है, इसकी हिफाजत हम सब की जिम्मेदारी है। जमहूरियत ही वो वाहिद रास्ता है जिस पर चलकर हम अपनी मंजिल तक पहुंच सकते हैं। मैं दुआ करता हूं और दोबारा इस वादा करता हूं, हमने अपना वादा पूरा किया है, आप कौम से अपना वादा पूरा करेंगे। इससे ज़्यादा मैं इस यकीन के साथ यहाँ पे बैठ रहा हूँ कि हमारी आज की यहाँ मौजूदगी पाकिस्तान की आवाम की जिंदगियों तक में बेहतरी लाएगी। एक ऐसी जमहूरियत जिसके सम्राट आम पाकिस्तानियों की दहलीज तक पहुँचे। इमरान खान पाकिस्तान के वाहिद वज़ीर आज़म हैं जिनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई और इन्हें वज़ारत उस्मा से हाथ धोना पड़ा। आपको बताते हैं कि अब तक कौन कौन से वज़ीर आज़म तहरीक अदम एतमाद का सामना कर चुके हैं और इन तहरीक के नताइज क्या निकले।
قومی اسمبلی میں اب تک 5 بار تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی، ان میں سے 3 وزراء اعظم اور 2 اسپیکرز کے خلاف تھیں۔ 1973 میں وزیر اعظم اور اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کرنے کی شرط شامل کی گئی، لیکن اس کا پہلا نشانہ 1985 میں جنرل ضیاء کے دور میں وجود میں آنے والی قومی اسمبلی کے اسپیکر فخر امام بنے۔ یہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی اور فخر امام کو عہدے سے استعفیٰ دینا پڑا۔ ان کی جگہ حامد ناصر چٹھا نئے اسپیکر بنے۔ 1988 میں ہونے والے نئے انتخابات کے لگ بھگ 1 برس بعد ہی اس وقت کی متحدہ اپوزیشن نے وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی، لیکن یہ تحریک کامیاب نہ ہو سکی۔ حزب مخالف کو 124 کے مقابلے میں 107 ووٹ ملے اور یوں یہ تحریک ناکام ہو گئی۔ جنرل پرویز مشرف کے LFO کو آئین کا حصہ قرار دینے پر جون 2003 میں قومی اسمبلی کے اسپیکر چودھری امیر حسین کے خلاف اپوزیشن نے تحریک عدم اعتماد پیش کی، تاہم اس تحریک عدم اعتماد کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ 2006 میں اس وقت کے وزیر اعظم شوکت عزیز کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی، تاہم یہ قرارداد کامیاب نہ ہو سکی اور شوکت عزیز اپنا اقتدار بچانے میں کامیاب رہے۔ اب وزیر اعظم عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد اس وقت لائی گئی ہے جب ان کی حکومت کی میعاد مکمل ہونے میں 1.5 برس کا عرصہ باقی ہے۔ عمران خان ملک کی تاریخ کے پہلے وزیر اعظم ہیں جنہوں نے قومی اسمبلی سے 1 نہیں بلکہ 2 مرتبہ اعتماد کا ووٹ لیا ہے۔ 1973 کے آئین سے قبل دسمبر 1957 میں اس وقت کے وزیر اعظم ابراہیم اسماعیل چندریگر کے خلاف بھی عدم اعتماد کی تحریک پیش کی گئی تھی، مگر وہ بھی کامیاب نہ ہو سکی کیونکہ انہوں نے اس سے قبل ہی استعفیٰ دے دیا تھا۔ تحریک کی کامیابی PDM کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے پارلیمنٹ ہاؤس میں غیر رسمی بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ یہ کسی کی نہیں، عوام کی کامیابی ہے۔ کیا کہیں گے آج کامیابی ہے اور قوم نے اپنی جنگ جیت لی ہے انشاءاللہ۔ PNP کے سربراہ میگل کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اس ہاؤس میں ہمیں پہنچانے والے عوام اور کارکن ہیں۔ یہ ہاؤس سیاستدان، افواج اور ملک کی تمام اکائیاں آئین کتابیں ہیں۔ تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کا صحرا اپوزیشن قیادت کے سر جاتا ہے۔ آج جو حکومت آج ختم ہوئی ہے اس کے اور گناہ اپنی جگہ پر، لیکن سب سے بڑا اس کا تکبر اور اس کا گھمنڈ اور اس کا غرور جو اس کو لے ڈوبا ہے۔ مزید دن ہوں گے پھر ہمیں بولنے کا، انشاءاللہ آپ بھی موقع دیں گے اور اپنی درد بھری داستانیں پھر بھی آپ کو سنائیں گے۔ آج اس خوشی کے موقع پر آپ کے جو اس خوشی میں کوئی خلل نہیں ڈالوں گا۔ بڑی نواز صاحب کی بلٹن کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ تحریک عدم اعتماد کے بعد ایوان بالا میں بڑی تبدیلی۔ پارلیمانی ذرائع کے مطابق وسیم شہزاد اب قائد ایوان نہیں رہے۔ نئے وزیر اعظم نئے قائد ایوان سینٹ کے لیے چیئرمین سینٹ کو بذریعہ خط آگاہ کریں گے، جبکہ سابق وزیر اعظم عمران خان سینٹ میں قائد حزب اختلاف کے نئے نام کے لیے چیئرمین سینٹ کو ارسال کریں گے۔ اور سینٹ میں تحریک انصاف کے 28 سینیٹرز اپوزیشن بینچز پر چلے جائیں گے۔ مختلف کمیٹیوں کی چیئرمین شپ بھی تبدیل ہو جائے گی۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی اور ڈپٹی چیئرمین مرزا آفریدی کے عہدوں پر براجمان رہنے یا نہ رہنے کا فیصلہ بھی جلد متوقع ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ فاروق حبیب نے کہا ہے کہ ملک کی سالمیت، خود مختاری اور قومی غیرت کے لیے ایسی لاکھوں کرسیاں قربان کر سکتے ہیں۔ امپورٹڈ حکومت نامنظور، مگر ابھی تو بیرونی کٹ پتلیوں کی غلامی کے خلاف آزادی کی تحریک شروع ہونی ہے۔ 22 کروڑ عوام عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما حماد اظہر کہتے ہیں کہ بال آخر میں ایک ایسے میدان میں آ گئی ہے جس سے نہ خریدا جا سکتا ہے اور نہ وہ کسی کے دباؤ میں آتی ہے۔ حماد اظہر نے ٹویٹ میں کہا کہ عمران خان کی کال پر کل ملک بھر میں عشاء کے بعد احتجاج ہوگا۔ عمران خان نے بطور وزیر اعظم قوم سے اپنے پہلے خطاب میں بیرونی قرضوں کو ملک کا سب سے بڑا مسئلہ قرار دیا تھا۔ کہا تھا کہ قرضے اتارنے کے لیے ہمیں مزید قرضے لینے پڑ رہے ہیں۔ عمران خان کے مطابق سال 2013 میں پیپلز پارٹی کی حکومت کے خاتمے کے بعد بیرونی قرضہ بڑھ کر 15,000 ارب جبکہ 2018 میں 28,000 ارب روپے ہو چکا تھا۔ کبھی بھی اتنے مشکل معاشی حالات نہیں تھے جو آج ہے۔ یہ اگر اتنا زیادہ قرضہ چڑھا تو ہم نے کیا کیا اس پیسے سے؟
पाकिस्तान की तारीख में कभी भी इतने मुश्किल माली हालात नहीं थे। पीपल्स पार्टी की हुकूमत गई तो कर्जा 60 अरब रुपए था, अब ये 28,000 अरब रुपए हो चुका है। पाकिस्तान पर चढ़ने वाले कर्जों की कहानी इंतहाई तशवीशनाक और अफसोसनाक है। गोया कर्ज न हुआ, शैतान की आंत हो गई, जो बढ़ते बढ़ते कहां तक पहुंच गई। सन 1947 से 2008 तक पाकिस्तान 6,000 अरब रुपए बैरूनी कर्जों का मकरूज था। 2008 से 2022 तक जमहूरी हुकूमतें तसलसल के साथ चलती रहीं। अवाम के मुंतखब नुमाइंदों से तवक्का होती है कि वो अवाम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। जमहूरी हुकूमतों के 14 साल बैरूनी कर्जों के हवाले से होशरुबा साबित हुए। एक रिपोर्ट के मुताबिक 2008 में मुल्क का हर शहरी 500 रुपए का मकरूज था, जबकि आज ये कर्जा बढ़कर 2,27,000 रुपए हो गया है। 2008 में बैरूनी कर्जों का हुजूम 36,000 अरब रुपए था, जो 2013 में 88,000 अरब रुपए हुआ। 2018 तक बैरूनी कर्जे 1,44,000 अरब तक जा पहुँचे। 2021 तक बैरूनी कर्जे 2,27,000 अरब तक बढ़ गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में 161 बिलियन महाना, मुस्लिम लीग नून के दौर में 235 बिलियन महाना, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में 540 बिलियन महाना के हिसाब से कर्जे लिए गए। 2008 से 2021 तक हर साल किए गए कर्जों की सूरत हाल कुछ इस तरह से है। 2008 में 45 बिलियन डॉलर, 2009 में 56 बिलियन डॉलर, 2010 में 62 बिलियन डॉलर, 2011 में 64 बिलियन डॉलर, 2012 में 62 बिलियन डॉलर, 2013 में 56 बिलियन डॉलर, 2014 में 62 बिलियन डॉलर, 2015 में 66 बिलियन डॉलर, 2016 में 73 बिलियन डॉलर, 2017 में 86 बिलियन डॉलर, 2018 में 90 बिलियन डॉलर, 2019 में 95 बिलियन डॉलर, जबकि 2020 में 113 बिलियन डॉलर के कर्जे लिए गए। हैरान कुन तौर पर पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में साल 2012 और 13 में बैरूनी कर्जों की शरह में कमी आई। साल 2022 में पाकिस्तान के कुल कर्जे 128 बिलियन डॉलर तक पहुंच गए और मुख्तदर अशराफिया इख्तिदार और ऐश व इशरत के नशे में मस्त है। किसी को कोई फिक्र नहीं कि पाकिस्तान पर चढ़े हुए कर्जे का बोझ आखिर कौन उतारेगा। कभी भी इतने मुश्किल माशी हालात नहीं थे जो आज है। ये अगर इतना ज्यादा कर्जा चढ़ा तो हमने क्या किया इस पैसे से। लाहौर से खबर शामिल करें। आपको बताएं कि रेलवे इंतजामिया ट्रेन पर सफर करने वाले मुसाफिरों की मुश्किलात कम ना कर सकी। ट्रेन आज भी अपने मुकर्रर वक्त से 2-2 घंटे लेट हैं। मुसाफिरों का कहना है कि रमजान में रोजे के साथ स्टेशन पर इंतजार करना मुश्किल हो जाता है। तफसीलात वहीद गुज्जर से जान लेते हैं। जी वहीद, मुसाफिरों की मुश्किलात और साथ ही रेलवे इंतजामिया का कहाँ गायब है, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, देखिए रमज़ान के मुक़द्दस महीने में भी रेलवे इंतज़ामिया की जानिब से मुसाफिरों की मुश्किलात को कम करने के लिए हमने देखा कि कोई मौसर इक़दामात नहीं किए गए। आज भी अगर बात की जाए तो 1 से 3-3 घंटे, 3.5 घंटे जो है ट्रेनें अपने मुकर्रर वक्त से लेट हैं। इन ट्रेनों की अगर बात की जाए तो पाक बिज़नेस एक्सप्रेस जो है वो 3.5 घंटे लेट है। इसी तरह फरीद एक्सप्रेस जो है वो 3 घंटे लेट है। जाफ़र एक्सप्रेस जो है वो 1 घंटा लेट है। और जबकि कराक्रम और तेज़गाम जो है वो भी अपने मुकर्रर वक्त से 1 घंटा लेट है। तो इस वाले से मुसाफिरों का ये कहना है, चूँकि रमज़ान का महीना है, आगे पीछे तो ये कुछ ना कुछ बर्दाश्त हो जाता है, रेलवे स्टेशन पर आकर इंतज़ार हो जाता है, मगर रमज़ान के महीने में रोज़े के साथ आकर जब इनको ये पता चलता है कि इनकी ट्रेन जो है कई घंटे लेट है, तो उनको खासी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इस वाले से रेलवे ज़राए का ये कहना है कि बाज़ जगहों पर जो है ट्रैक जो वो बसीदा हो चुका है, जहाँ पर ट्रेन की रफ्तार जो है एक महदूद रखी जाती है। ड्राइवर को जो है एक महदूद रफ्तार में ट्रेन चलानी होती है। इस वजह से ट्रेनों जो है वो काफ़ी ज़्यादा शेड्यूल मुतासर होता है। इसके बरक्स मगर मुसाफिरों का इस वाले से ये कहना है कि जितनी ट्रेन लेट होती है, इंतज़ामिया को हर बार ये कहा जाता है कि बर वक्त आगाह किया जाए, ताकि शहरी मुसाफिर जो यहाँ पर रेलवे स्टेशन आते हैं उनको जब आगे पता चलता है कि ट्रेन इतनी लेट है, वो फिर ना वापस जा सकते हैं और ना ही ट्रेन पर सफ़र कर सकते हैं। तो इनका इस वाले से यही कहना है कि ट्रेन का शेड्यूल जो है या तो मुकम्मल दिया जाए, या फिर अगर ट्रेन कोई लेट है उस वाले से बर वक्त आगाह किया जाए, ताकि मुसाफिर उस टाइम पर जो है रेलवे स्टेशन पर आएँ तो उनको मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। मजमूई तौर पर हमने देखा कि अमूमी तौर पर वैसे सर्दियों में ये होता था कि ट्रेनें काफ़ी ज़्यादा लेट होती थी, 5-5 घंटे लेट होती थी, मगर अभी तक जो है रेलवे इंतजामिया मौसर इक़दामात ना कर सकी मुसाफिरों की सहूलियात के लिए। मुसाफिर जो काफ़ी ज़्यादा इस वक्त साथ ये भी बताइएगा कि चूँकि अब ट्रेनों में ताख़ीर जो है वो मामूल बन गया है, तो इंतजामिया के इस हवाले से क्या कहना है? वो कोई मुस्तकिल इस हवाले से कोई तदारुक क्यों नहीं कर रहे हैं?
لگ ایسے رہا ہے کہ انتظامیہ جو ہے اس کے مستقل حل کے لیے سنجیدہ نظر ہی نہیں آتی. صرف یہی پتہ چلا ہے کہ ٹرین کا جو ٹریک جو ہے کئی جگہوں پر بوسیدہ ہے جہاں پر ٹرین جو ہے محدود رفتار میں چلائی جاتی ہے. یہی وجہ صرف بتائی آ رہی ہے اور کوئی خاص وجہ نہیں بتائی آ رہی ہے. البتہ مسافروں کے اس حوالے سے یہ کہنا ہے کہ کیونکہ یہ سستی سواری تو ہے مگر مسافر یہاں پر جب آتے ہیں ان کو جب یہ پتہ چلتا ہے کتنی ٹرین جو ہے کون سی ٹرین کتنی لیٹ ہے تو ان کو روزے کے ساتھ بچوں کے ساتھ خواتین کو کافی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ریلوے ذرائع صرف یہی بتاتے ہیں اور ان کی جانب سے کوئی زیادہ نہیں بتایا جاتا, یا پھر یہ ہوتا ہے کہ کوئی کراس پر جو ٹرین کوئی آ رہی ہو تو اس وجہ سے ٹرین لیٹ ہوتی ہے, مگر پھر بھی 3-3 گھنٹے ٹرینوں کا لیٹ ہونا ریلوے کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے. اور یہ اب سے نہیں ہے, یہ ہر بار جو ہے مسافر جب آتے ہیں. ریلوے انتظامیہ کی غفلت برقرار ہے. لاہور ریلوے انتظامیہ ٹرین پر سفر کرنے والے مسافروں کی مشکلات کم نہ کر سکی. وحید گجر آگاہ کر رہے تھے, آپ کا شکریہ. ماہ رمضان میں بھی کوئٹہ کے شہری پانی کی بوند بوند کو ترسنے لگے. شہری روزے کی حالت میں بھی پینے کے پانی کے حصول کے لیے مختلف فلٹریشن پلانٹ کا رخ کرنے لگی ہے. مزید جانتے اپنے نمائندے محمد فیضان خان سے. جی محمد فیضان خان. جی ہاں بالکل, ماہ مبارک میں بھی کوئٹہ کے باسیوں کو پانی کی قلت کا سامنا ہے. کوئٹہ کے شہر میں سرکاری اور فلاحی تنظیموں کی جانب سے لگائے گئے فلٹریشن پلانٹ کا رخ کرے پینے کے پانی کے حصول کے لیے. اس وقت بھی ایک روزے دار ہمارے ساتھ موجود ہے, ان سے بات کریں گے, جانیں گے کتنی پریشانی ہو رہی ہے روزے میں بھی ان کے لیے جو ہے پینے کا پانی جو ہے گھر میں میسر نہیں, کتنی پریشانی ہو رہی ہے گھر میں پینے کا پانی. رمضان مہینے کا روزہ ہے, پینے کا پانی نہیں ملتا ہے تو اسی لیے ہم لوگ فلٹر پوائنٹ پہ آتے ہیں پینے کے پانی کے لیے یہاں پہ. جی آپ نے سنا کہ ان کا کہنا ہے کہ رمضان مبارک میں بھی گھر میں پینے کا پانی جو ہے وہ نہیں آ رہا ہے, جس کی وجہ سے پانی کے حصول کے لیے فلٹریشن پلانٹ کا رخ کر رہے ہیں. کوئٹہ شہر میں جہاں فلٹریشن پلانٹ ہے وہاں پہ شہریوں کا رش لگا ہوا ہے اور روزے کی حالت میں جو روزے دار ہے وہ پانی کے حصول کے لیے در کی ٹھوکریں کھانے پہ مجبور ہے. شہریوں کا مزید کہنا ہے کہ پانی نہ ہونے کی وجہ سے جو شہری ہے وہ رمضان مبارک میں بھی ٹینکر مافیا کے رحم و کرم پہ ہے. ٹینکر مافیا جو ہے وہ واسطہ حکام سے ملی بھگت کرتے ہوئے ان سے دگنا کرایہ وصول کر رہا ہے اور پانی نہ ہونے سے فائدہ اٹھا رہا ہے. جی رمضان المبارک میں گراں فروشوں کے درمیان کئی خدا ترس افراد ایسے بھی ہیں جو ہر طبقے سے تعلق رکھنے والے روزے داروں کو کم قیمت میں اشیاء فروخت کر کے روزگار کے ساتھ ثواب بھی کما رہے ہیں. ایسے ہی ایک سبزی فروش کے حوالے سے دیکھتے ہیں کوئٹہ سے بشرا قمر کی یہ رپورٹ. ماہ رمضان المبارک میں ہر شے کی قیمتوں کو پڑ لگ گئے, مگر گراں فروشوں کے درمیان ایک دکاندار ایسا بھی ہے جو سرکاری نرخ نامے سے بھی کم قیمت پر سبزیاں فروخت کر رہا ہے. اس دکاندار کا کہنا ہے کہ بحیثیت مسلمان ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ ہر طبقے کا خیال رکھیں. ہم شکر الحمدللہ مسلمان رمضان مبارک میں ہم لوگوں نے سرکاری نقلامہ جو ہم لوگوں کی دے ہوئے فی کلو 10 پہ ہم لوگوں نے نقلامے سے کم ریٹ لگایا ہوا ہے, کیونکہ اس لیے کہ ہم عوام کے لیے ایک سہولت دے ہوئے, کیونکہ ہم لوگ مسلمان ہیں, ہم عوام کے ساتھ تعاون کرنا چاہتے ہیں. گراں فروشوں کے خلاف گھیرا تنگ کرنے آئے ڈپٹی کمشنر عرفان میمن سرکاری نرخ نامے سے بھی کم قیمت پر سبزیاں فروخت کرنے والے دکاندار سے متاثر نظر آئے. ایک دکاندار اپنے ریٹ سے کم میں بیچ رہا تھا اور اس نے یہ کلیم کیا کہ جی میں رمضان مبارک میں یہ چیز جو ہے نا چیزیں کم میں بیچ رہا ہوں. تو اس کا کلیم ہے, آپ کے پاس کیمرہ موجود ہے, مائک موجود ہے, ہماری ایبسنس میں بھی آپ اس کو وزٹ کر سکتے ہیں. میرا خیال ہے وہ جھوٹ نہیں بول رہا, میری اپنی اسیسمنٹ ہے. تو اور باقی لوگوں نے بھی جو ساتھ والے دکاندار ہیں انہوں نے بھی اس کو یہ کہا ہے کہ جی یہ اسی طرح ہی کرتا ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر دکاندار ماہ مبارک میں رزق حلال کے لیے منافع خوری نہ کرے تو اس بابرکت مہینے میں ہر کوئی اللہ کی نعمتوں سے مستفید ہو سکے گا. کیمرامین فتح محمد کے ساتھ بشرا قمر, جی ٹی وی نیوز کوئٹہ. اب رخ کریں گے پشاور کی جانب. پشاور میں گرمی کی شدت میں اضافے کے ساتھ بجلی کی لوڈ شیڈنگ میں بھی اضافہ ہو گیا ہے. بجلی نہ ہونے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. کہتے ہیں سارا دن بجلی کی آنکھ مچولی جاری رہنے کے بعد افطاری اور سحری میں بھی بجلی نہیں ہوتی. ساتھ ہی بار بار بجلی جانے سے برقی آلات بھی خراب ہو رہے ہیں. مزید جانتے ہیں پشاور میں نواب شیر سے جو اس وقت شہریوں کے ساتھ ہی موجود ہیں. جی نواب بتائیے گا. جی بالکل, پشاور میں گرمی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ جو ہے وہ طویل سے طویل تر ہوتا جا رہا ہے اور شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جبکہ اس کے ساتھ ساتھ شہر بھر میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے, جس سے شہری کافی تکلیف میں ہے. میرے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں, ان سے بات کرتے. جی رمضان میں بھی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے, کیا کہیں گے؟ یہ بہت برا حال کیا ہوا ہے. تو روزے کا دن دیکھو, ان کی لوڈ شیڈنگ دیکھو, دن میں 1 گھنٹہ بجلی آتی ہے, 1 گھنٹہ نہیں ہوتی, اور جو گھنٹہ آتی بھی ہے تو اس میں بھی ٹرپنگ ہو جاتی ہے. کبھی 2 منٹ کے لیے بند, کبھی 10 منٹ کے لیے بند, کبھی 15-20 منٹ کے لیے بند.
जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर शहरियों का ये कहना है कि रमज़ान में भी जो है वो लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से उनको शदीद तकलीफ़ का सामना करना पड़ रहा है। और शहरियों का यही कहना है कि ट्रिपिंग के बायस उनके जो बर्क़ी आलात है वो भी ख़राब हो रहे हैं। यही वजह है कि शहरी जो है वो हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि लोड शेडिंग के ख़ात्मे के लिए इक़दाम करें ताकि रमज़ान में उनको कुछ रिलीफ मिल सके। जी। ओबाड़ो शम्स छपरी के फ़कीर अब्दुल कादिर गिरगिश ने अपने हाथों से कुरान करीम की किताबत की है। उन्होंने वसाइल ना होने पर सादा कागज पर जर्मन स्याही और बांस की लकड़ी के कलम से 21 पारे लिख दिए। के हकीकी में उबाड़ो के छोटे से गांव शम्स छपरी के फकीर अब्दुल कादिर गिरगिच ने अपने हाथों से कुरान पाक के दिलकश और दीदा ज़ेब कलमी नुस्खे लिख डाले। इंतहाई पेचीदा और खूबसूरत फनकारी से आरास्ता नुस्खा खत्ते नस्तालीक की तर्ज पर लिखने में मगन है। फकीर अब्दुल कादिर गिरगिज ने अल्लाह की मोहब्बत में खत्ताती के शौक को जुनून बना डाला। यौमिया बुनियाद पर 4 घंटे कुरान करीम को लिखने के लिए मुख्तस कर दिए। कुरान करीम का नुस्खा तैयारी के आखिरी मराहिल में है। मैंने एक मुकम्मल कुरान पाक मुकम्मल किया है अपने हाथ से, दूसरा ये माशाअल्लाह लिख रहा हूँ। इंशाअल्लाह ये भी अल्लाह के फजल व करम से जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की तौफीक अल्लाह नसीब फरमाए। कुरान करीम के खत्ताती करना निहायत ही मुश्किल काम है। खास तौर पर आयात लिखने के वक्त ज्यादा मोहतात रहना पड़ता है। फकीर अब्दुल कादिर गिरगिज ने कुरान शरीफ की अपने हाथों से किताबत करके इलाके का नाम रोशन कर दिया। कैमरामैन राशिद हुसैन भट्टी के साथ नादिर हुसैन भट्टी, GTV न्यूज, उबाड़ो। बुलेटिन आपने मुलाहिजा किया। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए GTV।